बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी उम्र 8 साल थी। मेरे बाप को नशे की बहुत आदत थी। मेरी माँ को बहुत मारता था। एक दिन मेरा बाप घर आया और कहने लगा, तुम्हारी माँ चली गई है तुम्हारी नानी के घर, चलो तुम्हें भी छोड़ाऊँ। अब्बा मुझे नानी के घर के बजाय जंगल की तरफ ले गए और एक छोटे से कमरे में मुझे कहा, वहाँ चली जाओ, तुम्हारी माँ वहाँ है। जब मैं वहाँ गई तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। वहाँ तो मेरी माँ नहीं थी, बल्कि मेरे अब्बा ने मेरा बाजू सख्ती से पकड़ा और मुझे इस घर के करीब ले गया और दरवाज़ा खटखटाया। जैसे दरवाज़ा खोला, सामने खड़े शख्स को देख के मैं हैरान हो गई थी। वो शख्स तो वही था जो चंद दिन पहले हमारे घर आया था। मुझे देखकर इस शख्स की आंखें चमकने लगी। उसने जेब से बहुत सारे नोट निकाल कर जब अब्बा के हाथ में रखे तो मेरी जान ही निकल गई। मैं समझ गई थी कि अब्बा ने मेरा सौदा कर दिया, क्योंकि अब्बा नशे की खातिर घर का बहुत सामान बेच चुका था। अब उसने मेरा बाजू इस कमीने के हाथ में थमा दिया। मैंने जब अब्बा को वहां से वापस जाते देखा तो मैं बुरी तरह घबरा कर चलाने लगी। अब्बा अब्बा कहने लगी। मैंने उस शख्स से कहा, मुझे छोड़ दो, मुझे अब्बा के पास जाने दो, लेकिन वो फाकी से हंसता रहा। मैं नाजुक सी छोटी सी शख्स की सख्त गिरफ्त में अपना हाथ नहीं छुड़वा पाई। मेरे सामने मेरा बेहिस बाप पैसे जेब में डाले तेजी से जा रहा था। मैंने तो सुना है कि बेटी की आंखों से निकले हुए आंसू देख के बाप तड़प से जाते हैं। मेरा बाप कैसा था, इसके दिल में मेरे लिए कोई ऐसा एहसास न था। वो शख्स मुझे घसीटता हुआ उस कमरे में ले गया और मुझे चारपाई पर जोर से फेंका। इसके बाद जो उसने मेरे साथ किया, रूह लरस गई मेरी। मेरा नाम शबाना है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। आज फिर अब्बा अम्मा को मार रहा था। अम्मा अब्बा का ये रोज़ का मामूल बन गया था। वो नशे का आदी था, इसलिए जब उसे नशे की सिगरेट ना मिलती वो अम्मा से पैसे मांग दिया। अम्मा जब पैसे ना देती या देने से इनकार कर देती तो इन्हें बहुत मारता। मेरी वालदा लोगों के घर में मुलाजमत करके पैसे कमाती और घर के अखराजात पूरे करती। इसकी नशे की आदत अम्मा से आजिज़ी आ चुकी थी। अब्बा ना कुछ काम करते और ना ही अपने नशे की लत को छोड़ने को तैयार था। हर वक्त वो नशे में धुत रहता। जब नशा टूटता तो अम्मा से पैसे मांगने लगता। जब इनकार करती तो घर के बर्तन तोड़ने लगता, अम्मा पर हाथ उठाने लगता। मैं डर कर सेन के एक कोने में बैठ जाती। जिस दिन बहस ज़्यादा बढ़ जाती फिर अम्मा अम्मा को मारना शुरू कर देता। रोज़ का यही तमाशा बन गया था। मैं ये देख कर तंग आ चुकी थी। एक दिन रात के वक्त बाहर का दरवाज़ा बजा। अम्मा खाना बना रही थी और अब्बा कभी बाहर का दरवाज़ा खोलते नहीं थे, इसलिए मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक शख्स खड़ा था। अच्छा खासा लंबा चौड़ा सेहतमंद था, लेकिन नज़रें बहुत ही खबासत सी थी। मैं 10 साल की थी, लेकिन अपने लंबे ऊंचे कद काठ की वजह से मैं बड़ी लगती थी, इसलिए दुपट्टा ओढ़े ही रखती थी। इसे देखकर मैंने झट से दुपट्टा सर पे ले लिया। वो मुझे सर से पैर तक देखने लगा, फिर मुझे पूछने लगा। मैं अंदर आ गया। अब्बा से कहा उनसे कोई मिलने आया है। अब्बा काफ़ी देर बाहर खड़े रहे। जब अंदर आए तो मुझे गौर से देखने लगे, चेहरे से बहुत खुश लग रहे थे। एक बार मैं स्कूल से घर आई तो घर का दरवाज़ा पहले ही खुला हुआ था। मुझे बहुत हैरत हुई, क्योंकि घर का दरवाज़ा हमेशा बंद रहता था, इसलिए अब्बा हर वक्त घर पर ही रहते थे। क्योंकि अम्मा शाम को काम से घर लौटती थी, इसलिए मैं जब भी स्कूल से वापस आती दरवाज़ा अब अब्बा ही खोलते थे। मगर आज जैसे ही मैं घर में दाखिल हुई, पूरा घर खाली था, कहीं भी कोई नहीं था। अब्बा की चारपाई भी खाली थी। मैं तो परेशान हो गई। घर पर ही होते थे अब्बा, क्योंकि अब वो कहीं नहीं जाते थे। मैंने यूनिफॉर्म तब्दील किया और किचन में रखा हॉट पॉट खोल के देखने लगी कि खाने को क्या है। रात का सालन मौजूद था। अम्मा रोटी भी पका कर गई थी। मैंने खाना खाया। इतनी देर में अब्बा घर वापस आ गए। मुझसे कहने लगे, तुम्हारी माँ घर से हमेशा के लिए लड़कर मेके जा चुकी है, मुझे छोड़ गई है और मैं तुम्हें नहीं रख सकता, इसलिए तुम तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें नानी के पास छोड़ दूंगा। न जाने क्यों अब्बा के चेहरे पर बदहवासियाँ सी छाई हुई थी। मैंने कहा, अम्मा को मना कर वापस घर ले आओ। वो कहने लगा, वो नहीं आएगी, तुमने अगर अम्मा के पास जाना तो तैयार हो जाओ, वरना यहाँ पर फाके काटोगी, क्योंकि मुझसे तो कुछ संभाला नहीं जाएगा। फिर मेरे पास कुछ दूसरा रास्ता भी न था। अब्बा कुछ कमाते भी न थे तो मुझे कैसे पा सकते थे, इसलिए मैं तो तैयार होकर बाहर आ गई। अब्बा मेरी नानी का घर हमारे घर से 15 मिनट की मसाफत पे था। हम जब भी नानी के घर जाते थे पैदल ही जाते थे, लेकिन अब न जाने क्यों रिक्शा करवाया था। मैं भी अब्बा के साथ रिक्शे में बैठ गई।
مگر وہ رکشہ تو کسی اور ہی راستے پر رواں تھا۔ آدھا گھنٹے بعد ایک سنسان سی سڑک پر رکشہ رکوایا۔ یہ تو کوئی اور ہی جگہ تھی۔ میں نے ان سے پوچھا وہ مجھے کہاں لے کر آئے ہیں؟ تو وہ کہنے لگے تیری ماں ادھر ہی رہتی ہے، لیکن اب اس کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی، رنگت پل پل بدلتی جا رہی تھی۔ وہ مجھ سے کہہ رہے تھے، لیکن پھر بھی میرا ہاتھ پکڑے ہوئے رکشے سے نیچے اترے۔ رکشے والے کو کرایہ دیا اور اس کے اطراف میں گھنے جنگلات اور درختوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ابا مجھے اس جنگل کے اندر لے گیا۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے وہ سب دیکھ رہی تھی۔ میرے ذہن میں یہ بار بار خیال آ رہا تھا کہ اماں گھر چھوڑ کر اس جنگل میں کیا کرنے آئی ہے؟ گھنے درختوں کے علاوہ یہاں اور کچھ بھی نہیں تھا۔ میں کافی دیر سے ابا کے ساتھ اس جنگل میں چل رہی تھی اور اب تھکنے لگی تھی۔ جب ابا مجھے یہاں لائے تھے تو اس وقت عصر کا وقت تھا اور اب تو مغرب کا وقت شروع ہو چکا تھا۔ اندھیرا سا چھانے لگا تھا۔ مجھے تو بہت خوف سا محسوس ہو رہا تھا کہ کہیں کوئی خطرناک جانور ہی سامنے نہ آ جائے یا کوئی سانپ بچھو ہی نہ نظر آ جائے۔ ابا نشے کی وجہ سے اپنی صحت خراب کر چکا تھا، مجھے بھلا کیا تحفظ دے سکتا ہے؟ ابا میرا ہاتھ پکڑے تیز تیز چل رہا تھا۔ رات کا اندھیرا گہرا ہو رہا تھا۔ مجھے نہ جانے کیوں خوف محسوس ہو رہا تھا۔ چاروں طرف گھنے درختوں کے علاوہ اور کچھ تھا بھی تو نہیں۔ ابا مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو؟ اور سنسان جگہ پر اماں کیا کرنے آئی ہے؟ میں تیز تیز قدم اٹھاتے پوچھ رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں اس پورے جنگل میں اندھیرا سا چھا گیا۔ مجھے ٹھیک سے کچھ نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ پھر بہت دیر چلنے کے بعد ایک روشنی سی دکھائی دینے لگی۔ ابا تیزی سے روشنی کی طرف جانے لگا۔ جیسے جیسے ہم روشنی کی طرف بڑھ رہے تھے مجھے نظر آنے لگا کہ وہ ایک جھونپڑی نما گھر ہے۔ ابا ایک کمرہ نما خستہ سے گھر میں پہنچ گیا۔ مجھ سے کہنے لگا تمہاری ماں اس گھر کے اندر ہے، یا اندر چلی جا۔ وہ لکڑیوں سے بنا ہوا گھر تھا۔ ایک کمزور سی لکڑی کا دروازہ تھا۔ اس کی بھی حالت خستہ تھی۔ نہ جانے کیوں میرا دل نہیں مان رہا تھا۔ ماں کیوں اپنا گھر چھوڑ کر اس جنگل میں آ کے بس گئی؟ ایک چھوٹے سے کمرے میں آ کے بیٹھ گئی۔ میں نے ابو سے کہا کہ اندر چلے، میں اکیلی کیوں جاؤں؟ مجھے تو ڈر لگ رہا ہے۔ لیکن میری بات سنتے ہی اب مجھے سختی سے ڈانٹ رہا تھا۔ کہنے لگا جاؤ اندر، مگر نہ جانے کیوں میرا دل نہیں مان رہا تھا۔ مجھے اپنے دل میں خطرے کی گھنٹیاں بجتے ہوئے سنائی دے رہی تھی۔ مجھے لگا کہ کچھ غلط ہونے والا ہے۔ کبھی کبھی دل کی آواز صحیح بات کی نشاندہی بھی کر دیتی ہے۔ ہمارے اندر بیٹھا کوئی ہمیں اچھے اور برے کا بتا رہا ہوتا ہے۔ شاید یہ ضمیر کی آواز ہوتی ہے۔ میرے دل میں بھی ایسے ہی خیالات آ رہے تھے۔ اب وہ جھوٹ بول رہا تھا۔ میری ماں اس کمرے میں موجود نہیں تھی۔ میں نے کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا مجھے وہاں نہیں جانا، آپ مجھے واپس گھر لے کر جائیں۔ مجھے اماں کے پاس نہیں جانا۔ میرے ابا نے میرا سختی سے ہاتھ پکڑا اور مجھے اس گھر کے قریب لے گیا اور دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ دروازہ کھلا اور سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کے مجھے حیرت ہوئی۔ وہ شخص تو وہی تھا جو چند دن پہلے ہمارے گھر آیا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس شخص کی آنکھیں چمک گئی تھی۔ اس نے جیب سے بہت سارے نوٹ نکال کر جب ابا کے ہاتھ میں رکھے تو میری جان ہی نکل گئی تھی۔ میں سمجھ گئی کہ ابا نے میرا سودا کیا ہے، کیونکہ ابا اپنے نشے کی خاطر گھر کا سارا سامان بیچتے تھے۔ ابا نے میرا ہاتھ اس کمینے کے ہاتھ میں تھما دیا۔ میں نے جب ابا سے وہاں سے واپس جاتے دیکھا تو میں تو بری طرح گھبرا کر چلانے لگی۔ ابا کہنے لگے میں نے اس شخص سے کہا مجھے چھوڑ دو، مجھے آپ کے پاس نہیں رہنا، لیکن وہ فاقی سے ہنستا رہا۔ میں نازک سی کمزور سی شخص کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ نہیں چھڑوا پائی۔ میرے سامنے میرا باپ پیسے جیب میں ڈال کر تیزی سے جا رہا تھا۔ میں نے سنا تھا کہ بیٹی کے آنسو دیکھ کر واپس آ جاتا ہے۔ میرا باپ کیسا تھا؟ اس کے دل میں میرے لیے کوئی احساس نہیں تھا۔ وہ شخص مجھے گھسیٹتا ہوا اس کمرے میں لے گیا اور مجھے چارپائی پر زور سے پھینکا۔ اس کے بعد جو اس نے میرے ساتھ کیا میری روح لرز گئی۔ 10 سال کی عمر کی کم سن بچی پر اس جلاد سفان انسان کو ترس نہیں آیا۔ میرے باپ کو چند لال نوٹوں کی خاطر مجھے اس بیڑیے کے سامنے پھینک گیا۔ صبح اٹھتے اس کمرے سے میں باہر نکل جاتا اور رات کو لوٹتا، لیکن جیسے ہی وہ کمرے میں آتا اسے دیکھ کے میں سہم جاتی۔ اس کمرے میں پھل رکھے ہوئے تھے اور ساتھ میں پکا ہوا کھانا بھی ہوتا تھا۔ میں نے سوچا کہ میں یہاں سے بھاگ جاؤں گی۔ میں نے دروازہ کھولنے کی بڑی کوشش کی لیکن وہ باہر سے بند کر دیتا تھا۔
कमरे में एक ही खिड़की थी जिसकी लकड़ी पुरानी हो चुकी थी। मैंने इस पे जोर आजमाई की तो वो खुल गई। मैंने जल्दी से इस खिड़की से बाहर निकलकर जंगल में भागने लगी। मैं नहीं जानती थी कि मैं किस सिमत जा रही हूँ और जिस रास्ते पे मैं भाग रही हूँ मैं कहाँ पहुंचूंगी, लेकिन मुझे बस भागना था। दोबारा इसके हाथ नहीं लगना चाहती थी। इसलिए मुसलसल 1 घंटे भागते रहने के बाद मैं थक चुकी थी। इस वक्त शहर का वक्त था। धूप तेज थी। धूप की वजह से मेरा हल्क खुश्क हो रहा था। मुसलसल भागने से मेरे पैर तक शल हो चुके थे। मैं बहुत थक सी गई थी, इसलिए एक दरख्त के साए से लग कर सांस लेने लगी। मुझे तो लगा था कि इसकी गिरफ्त से आज़ाद हो चुकी हूँ, लेकिन मेरी किस्मत शायद इतनी अच्छी न थी। जिस दरख्त से मैं टेक लगाए बैठी थी, अपना सांस बहाल कर रही थी, वो शख्स इसी दरख्त के अकब से निकल आया, मेरे सामने आ खड़ा हुआ। अपने सामने अचानक इसको देखकर मेरे तो होश ही उड़ गए। बड़े गुस्से से मुझे देख रहा था। मुझे लगा अब तो वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा, मुझे मार ही डालेगा। उसने मुझसे फनकारते हुए कहा, तुम क्या समझती हो मैं तुम्हें भागने दूंगा? तुम्हारे पैसे भरे हैं, तुम मेरी सर खरीदो। तुमने अगर दोबारा इस तरह की हिम्मत की, भागने की कोशिश की, तो मैं तुम्हारा अंजाम बुरा करूंगा और तुमको जिंदा नहीं छोड़ूंगा। ना मुर्दों में छोड़ूंगा ना जिंदा में। चलो मेरे साथ। मेरा बाजू पकड़कर घसीटने लगा, मुझे जबरदस्ती वहां से लेके जाने लगा। मैं रोने लगी। मैं जानती थी कि मेरी मिन्नत समाजत इस शख्स पर बेअसर सी रहेगी। इसलिए मैंने अपने दिल में अपने रब को पुकारना शुरू कर दिया, या अल्लाह मुझे बचा, या फिर मुझे मौत दे दे। मैं इस शख्स की अजियत को सहना नहीं चाहती। मैं रो रही थी। वो शख्स दरख्तों के बीचों बीच मुझे वहां से लेके जा रहा था, जब एक दरख्त से यकदम ही एक सांप नीचे को लटका हुआ था। उस शख्स के कदम वहीं यकलख्ती रुक गए। वो सांप इसके मुंह के नीचे था। उस सांप ने इस शख्स को सोचने का भी मौका तक न दिया और सीधा इसके सर पर डंक दे मारा। शख्स चंद मिनटों में तड़पने लगा। उसने मेरा हाथ छोड़ दिया और जमीन पर लेट के लोटपोट होने लगा। वो सांप अब भी झूल रहा था। मैं पीछे हट गई कि कहीं वो सिर्फ मुझे ही न डस ले। उस शख्स के मुंह से झाग निकलने लगी और वो कुछ देर बाद ही तड़पने के बाद बेजान सा हो गया। मैं वहां से भागी। वो दोबारा से मेरे पीछे लग गया, लेकिन वो सांप मेरे ऊपर आ गिरा और सांप रस्सी की तरह मुझसे लिपट गया। मैं सांस तक लेना भूल गई थी जब वो मेरे चेहरे के रूबरू था। जैसे ही उसने फनकार कर अपना जहर भरकर ढंग लगाने लगी तो मैंने जोर से आंखें बंद कर ली। मुझे अपनी मौत सामने नजर आ रही थी, लेकिन एक गोली की आवाज में आंखें बंद से बुरी तरह से चौंक गई। जैसे ही मैंने आंखें खोली, वो खून से लथपथ जमीन में पड़ा हुआ था। तो सामने एक नौजवान खड़ा था। इसके हाथ में शिकारी बंदूक थी। उस सांप का निशाना बनाया था। उसने सांप का निशाना बनाया था। अब वो मेरे पास आ गया, कहने लगा, कौन हो तुम? मैं तो इस वक्त सांप के खौफ से बाहर नहीं निकली थी। मुझे तो अब भी ये लग रहा था वो सांप मेरे वजूद पर अब भी रेंग रहा है। मुझे इतना खौफ था कि मैं डर कर ही होश से गाफल हो गई। मुझे होश आया तो मेरी नथियों से खाने की खुशबू गुजर रही थी, जैसे गोश्त को कोई रोस्ट कर रहा हो। मेरी आंखें खुली तो मैं एक खैमे में बिछे बिस्तर पर लेटी हुई थी। मैं वहां कैसे पहुंची थी मुझे कुछ याद नहीं आ रहा था। बस भूख लग रही थी और बड़ी शिद्दत की भूख लग रही थी। मैं उठकर बैठ गई। खैमे के बाहर आग की रोशनी दिखाई दे रही थी। फिर चंद लड़कों की बातों की आवाज़ें और हंसने की आवाज़ें आ रही थी। मेरी भूख की शिद्दत से हालत मेरी ख़राब होने लगी। मैंने सुबह का कुछ नहीं खाया था, इसलिए मैं बाहर आ गई। वो चंद लड़के थे जो शायद शिकार के इरादे से पूरी तैयारी के साथ आए हुए थे। लड़कों को देखकर एक खौफ की लहर मेरे अंदर सराहित कर गई। मैं इसके पास खड़ी होगी। बाहर लकड़ियों पर आग जल रही थी और एक बकरा इसके ऊपर साबुत सालम रोस्ट हो रहा था और वो सब नौजवान आपस में बातें कर रहे थे, हंसी मजाक कर रहे थे।
مجھے بہت پیاس لگ رہی تھی۔ ان کے ہاتھوں میں 7 اپ کی بوتلیں اور پلیٹوں میں گوشت ڈال کر پیس کا کھا رہے تھے، 7 بوتلیں بھی پی رہے تھے۔ یہ دیکھ کر تو میری بھوک شدت بڑھ گئی تھی۔ میں نے للچائی ہوئی نظروں سے انہیں دیکھا، لیکن میری ہمت نہیں تھی کہ میں وہاں جا کر یہ کہہ سکوں کہ مجھے بھوک لگی ہے۔ پھر وہ چاروں نوجوان تھے، نہ جانے میرے ساتھ کیا سلوک کرتے، اس لیے مجھے ان لوگوں سے خوف محسوس ہونے لگا۔ جانے کیسے اس نوجوان کی نظر مجھ پر پڑی جس نے مجھے سانپ سے بچایا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس نے اپنے دوست کو میری طرف اشارہ کیا، پھر اپنے ہونٹوں پہ انگلی رکھی اور انہیں چپ ہونے کا اشارہ کیا۔ پھر وہ شخص میرے پاس آنے لگا۔ میں گھبرا کر پھر سے خیمے میں چلی گئی۔ نہ جانے مجھے ان لوگوں سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ وہ نوجوان خیمے میں داخل ہوا، اس کے ہاتھ میں کھانے کی پلیٹ تھی جس سے وہ گوشت کا پیس لگا رہا تھا۔ مجھ سے پوچھنے لگا، اب تم ٹھیک ہو نا؟ دوبارہ بے ہوش ہونے کا ارادہ تو نہیں ہے؟ میں اس کی بات سن کر نروس ہو گئی۔ وہ شاید مذاق کے موڈ میں تھا، اس لیے ہنسنے لگا۔ پھر مجھ سے پوچھنے لگا، بھوک لگی ہے؟ تمہیں کھانا کھاؤ گی؟ مجھے بھوک تو بہت لگ رہی تھی۔ میں اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس نے اپنی پلیٹ میری طرف بڑھا دی۔ میں نے اس کے ہاتھ سے پلیٹ لے لی اور جلدی جلدی کھانے لگی۔ وہ خیمے سے باہر نکل گیا۔ میں وہیں زمین پر بیٹھ گئی، کھانے لگی۔ کچھ دیر بعد جب وہ واپس خیمے کی طرف آیا تو اس کے ہاتھ میں مزید گوشت کے پکے ہوئے پیس تھے اور ساتھ میں 7 اپ کی بوتل بھی تھی۔ وہ یہ سب میرے پاس رکھ کر باہر چلا گیا۔ میں سیر ہو کے کھانا کھایا۔ پھر وہ نوجوان اندر داخل ہوا، مجھ سے کہنے لگا، تو اسی خیمے میں سو جاؤ، صبح تم اپنے گھر کا پتہ دینا، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دوں گا۔ گھر کا سوچ کر مجھے ابا کی یاد آ گئی اور ابا کا خیال آتے ہی میری روح لرز گئی۔ میں اس کے پاس جانا نہیں چاہتی تھی۔ میں نے رات کو اسی خیمے میں سو گئی اور اگلی صبح اس نوجوان نے مجھ سے پوچھا کہ میرا گھر کہاں ہے۔ میں نے اس کی بات سن کر رونا شروع کر دیا۔ میں نے اسے ساری حقیقت بتا دی۔ میں نے کہا کہ میرا گھر ہے نہ میرا باپ۔ میرا باپ مجھے پھر سے بیچ دے گا اگر میں اس گھر گئی۔ وہ شخص مجھے اپنے گھر لے گیا۔ اس کے گھر پر اس کی والدہ بھی تھی جو بہت رحم دل خاتون تھی۔ وہ میرے ساتھ بہت اچھے طریقے سے پیش آئی۔ اس نوجوان نے مجھے اسکول میں داخل کروا دیا۔ وہ مجھ سے کہتا، بھائی مجھے کہا کرو۔ میں اسے بھائی کہنے لگی۔ ان کی والدہ کو امی کہنے لگی، امی کہہ کے پکارنے لگی۔ وقت بہت تیزی سے گزرنے لگا۔ وہ نوجوان میرا زمانہ تھا، لیکن اس نے بھائی بن کر میری حفاظت کی۔ اس کی والدہ میری کچھ نہیں لگتی تھی، لیکن ایک ماں بن کر میری پرورش کرنے لگی تھی، اور آج میں ایک ڈاکٹر بن چکی تھی۔ میں مریضوں کو دیکھتی جب میری نظر ایک شخص پر پڑی جو رشتے میں میرا باپ تھا۔ اسے صبح ہی ایڈمٹ کیا گیا تھا۔ وہ حد درجہ بیمار تھا، اب بھی نشے کا عادی تھا، نشے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ اس کے پھیپھڑے تقریباً ختم ہو چکے تھے، جگر کا کام کرنا چھوڑ چکا تھا، لیکن نشے کے لیے ابھی بھی وہ سگریٹ مانگ رہا تھا۔ میں نے تعصب سے اسے دیکھا تھا، جو میرا اپنا سکا باپ ہو کر بھی نشے کا عادی ہونے کی وجہ سے کبھی بھی میرا نہ ہو سکا، اور ایک وہ دونوں ماں بیٹا میرے کچھ نہ ہو کر بھی میرا سب کچھ تھے۔ اس شخص کی شادی ہو چکی تھی جس نے مجھے سانپ سے بچایا تھا۔ وہ میرا بھائی بن گیا تھا۔ سچ ہی کہا ہے کسی نے، جو چاہے کر سکتا ہے۔ اللہ نے پہلے مجھے سانپ سے میرا مددگار بنا کر بھیجا، سانپ کو میرا مددگار بنا کے بیچا اور مجھے اس ظالم شخص سے نجات دلائی، اور اس کے بعد اس شخص کو بھیجا، میری زندگی بھر محافظ بنا دیا۔ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، جب چاہے جو کچھ کر سکتا ہے۔ جب میں اپنی ڈیوٹی ختم کر کے
ہسپتال سے باہر آئی تو وہ شخص گاڑی میں میرا انتظار کر رہا تھا۔ ہر روز وہ مجھے ہاسپٹل چھوڑتا اور واپسی پر ہسپتال لے لیتا۔ میں گاڑی میں بیٹھ گئی۔ میں نے کہا بھائی اب میں بڑی ہو گئی ہوں، خود ہی گھر آ سکتی ہوں۔ میری بات سن کر مسکرانے لگے اور تعجب سے بولے اچھا، مجھے تو ابھی بھی چھوٹی سی گڑیا ہی لگتی ہوں۔ میں ان کی شفقت بھری نظروں میں ابھی ایک 10 سال کی بچی ہی تھی۔